वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं, वजीर आजम शहबाज शरीफ ने एपेक्स कमेटी इजलास में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि सरहद पार से चंद रोज पहले हमला हुआ, जिसका मुंह तोड़ जवाब दिया गया। केपी के बाज इलाकों में घुसपैठ के मौजूद हैं और फितना अल खवारिज का मुकम्मल सफाया करने का अब वक्त आ चुका है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि अफगानिस्तान में घुसपैठिए पाकिस्तान में कार्रवाइयां कर रहे हैं। पाकिस्तान में दहशत गर्दों के सहूलतकार बैठे हैं। सोशल मीडिया पर हकायक मस्क करके पाकिस्तान के खिलाफ झूठ फैलाया जा रहा है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने मजीद कहा कि सलामती कौंसिल में हमारी जिम्मेदारियां 2 साल के लिए हैं। पाकिस्तान ने सलामती कौंसिल की गैर मुस्तकिल रुकनीत की जिम्मेदारियां संभाल ली। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर पर अमल दरामद के लिए भरपूर किरदार अदा करते रहेंगे। पाकिस्तान आलमी अमन के लिए अपना सिफारती किरदार अहसन तरीके से निभाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ की इस तरह की बातचीत करना नामुनासिब है कि एहतजाज में गोली नहीं चली। इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर आला केपी अली अमीन गंडापुर का कहना था कि 26 नवंबर की बात वजीर आजम ने खुद की। उन्होंने कहा कि वजीर आजम को इस तरह की बातों से इज्तनाब करना चाहिए। अगर कोई तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो बात करनी चाहिए। अली अमीन गंडापुर के मुताबिक एपेक्स कमेटी का अहम इजलास था। सिक्योरिटी इदारे मिलकर काम कर रहे हैं। पाकिस्तान तरजीह है, इसके लिए मिलकर बात करेंगे और मिलकर ही दहशतगर्दी के खात्मे का फैसला हुआ है। वजीर आला केपी का मजीद कहना था कि इसहाक डार ने कहा कि ये मामलात मुज़ाकराती कमेटी में बात करेंगे। अफगानिस्तान के हवाले से भी बात हुई है। मैंने जिरगे की तजवीज़ दी है, अभी कोशिश हो सकती है। पंजाब पुलिस ने दहशत गर्दों और जराइम पेशा अनासर का ताक़ुब के लिए अफगान कोची नस्ल के सुधाए हुए कुत्तों पर मुश्तमिल यूनिट तश्कील दे दिया। इब्तदाई मरहले में 11 सरहदी पुलिस चौकियों पर 24 कुत्ते पहुंचा दिए गए, जिनमें 5 माह की तरबियत के बाद बाकायदा सिक्योरिटी पर मामूर किया जाएगा। पुलिस हुक्काम ने दूसरे मरहले में पुरतशद्दुद एहतजाज मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए भी फाइटर डॉग्स खरीदने का फैसला किया है। कुत्तों को तरबियत देने के लिए 10 डॉग हैंडलर्स पुलिस में भर्ती किए जाएंगे। हुक्काम का कहना है कि हसास मकामात पर कुत्ते मामूर करने से जानी नुकसान की शरह में कमी आएगी। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के डायरेक्टर जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी का दौरा किया। ISPR की जानिब से जारी बयान के मुताबिक डायरेक्टर जनरल ने UMT की तालीमी खिदमात को सराहा। इस मौके पर अहमद शरीफ चौधरी की UMT सीनियर इंतजामिया, असातिज़ा और तलबा से मुलाकात भी कराई गई। DG ISPR अहमद शरीफ चौधरी ने तलबा के मुल्क की सालमियत और तरक्की में पाक फौज के किरदार के बारे में बताया। उन्होंने कहा कि पाक फौज मुल्क की सालमियत के लिए हर लम्हा तैयार है। नौजवान मनफी प्रोपेगेंडे से दूर रहें और मुल्क की खिदमत करें, अपनी खुदी पहचानें और पाकिस्तान की तरक्की में अपना हिस्सा डालें। उन्होंने मजीद कहा कि पाक फौज का वाहिद मकसद पाकिस्तान का दिफा है। पाकिस्तान की बका पर कभी समझौता नहीं करेंगे। दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा पाक फौज का अज़्म है। मुल्क दुश्मन अनासिर का दलेरी से मुकाबला करेंगे। विफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का कहना है पाकिस्तान को 2035 तक 1000 अरब डॉलर की मईशत बनाना है। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उनका कहना था कि 5 साल मंसूबे उड़ान पाकिस्तान का आगाज हो चुका है। माजी में पाकिस्तान में उड़ान पाकिस्तान के मौके ज़ाया होते रहे, अब हम उड़ान का मौका ज़ाया नहीं होने देंगे। पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनाएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि पाकिस्तान को 2035 तक 1000 अरब डॉलर की सफ़े अव्वल की मईशत बनाना होगा। पाकिस्तानी मसनूआत को क्वालिटी का ब्रांड बनाते हुए तरक्की की शरह को 8 से 9% पर लाना है। उसके लिए सियासी इंतशार और नफरत को खैराबाद कहना होगा। वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा कि 2018 से 2022 तक हम मुआशी और कर्जों की दलदल में फंस गए थे। अब मुत्तहिद होकर मुआशी टेक ऑफ करना है। हम 2029 तक एक मजबूत मईशत की बुनियाद रखेंगे। 2029 तक सालाना बरामदात 60 अरब डॉलर तक ले जानी है, जिसके बाद अगले 8 से 10 साल में सालाना बरामदात को 100 अरब डॉलर तक ले जाएंगे। दूसरी जानिब PTI रहनुमा उमर अयूब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुज़ाकरात के बारे में हमारा बयानिया वाज़ेह है। बानी PTI शाह महमूद कुरैशी और दीगर असीरान की रिहाई हमारा पॉइंट है। दूसरे नंबर पर हमारा 9 मई और 26 नवंबर की तहकीकात के लिए कमीशन का मुतालबा है। उमर अयूब ने मजीद कहा कि हुकूमती टीम को यह भी कहा है कि बानी PTI से हमारी मुलाकात होनी चाहिए। हुकूमत ने बानी PTI को गैर कानूनी तौर पर जेल में रखा हुआ है। हम शुरू से कह रहे हैं कि कानून के मुताबिक काम नहीं होगा तो फिर इन्वेस्टमेंट नहीं होगी, ला कानूनियत होगी।
तहरीक इंसाफ के रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मुज़ाकरात होने दें, हुकूमत वक्त पूरा करती है या नहीं वो बात की बात है। पाकिस्तान नाजुक मोड़ पर खड़ा है, मेरी दुआ है कि मुज़ाकरात किसी मंतकी नतीजे तक पहुंचे। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि मुज़ाकरात की ज़रूरत पाकिस्तान को है, तहरीक इंसाफ को नहीं। मुज़ाकरात मुस्बत नतीजे पर जाने चाहिए वरना हुकूमत डगमगा जाएगी। उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात की नाकामी जमहूरियत के दौर के लिए खतरा होगी। बानी पीटीआई की सोच और फैसला मुल्क के मफाद के लिए है। तहरीक इंसाफ ने नेक नियति से मुज़ाकरात का अमल शुरू किया। पीटीआई रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने मजीद कहा कि पाकिस्तान को अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस का सामना है। जमहूरियत के दावेदार संजीदगी से मुज़ाकरात आगे बढ़ाएं, हमारा कोई नाजायज मुतालबा नहीं। शाह महमूद कुरैशी ने मजीद कहा कि जो सियासी कैदी हैं उनको रिहा किया जाए। जमानत तो कत्ल के मुल्जिम को भी मिल जाती है। हम 1.5 साल से जेल में हैं, जमानत मिली ना केस शुरू हुआ। दूसरी जानिब पेशावर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का कहना है कि पीटीआई और वफाकी हुकूमत के मुज़ाकरात में कुछ नजर नहीं आ रहा। पीटीआई को एनआरओ मिलने वाला तो नहीं है। गवर्नर केपी ने बताया, हमारे वज़ीर आला पर एक और सीएम का प्रेशर है, वो भी यहाँ आकर बैठ गई हैं। फैसल करीम कुंडी ने मजीद कहा कि गवर्नर राज ऐसे नहीं लगाया जा सकता, बल्कि सूबाई हुकूमत बनू कोहाट, डेरा इस्माइल खान और टांग जाकर हालात ठीक करे तो सूरत हाल पर काबू पाया जा सकता है। और दूसरी जानिब वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने कहा कि अगर बुलवाइयों को रिलीफ मिलेगा तो मुल्क में बार बार 9 मई जैसा सानिया होगा। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि एक तरफ तो माफ़ी नामा देते हैं, दूसरी तरफ ये बाहर निकलकर गलत ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं। उनका वही जज्बा है, ये 9 मई 2000 दोबारा दोहराने के लिए तैयार बैठे हैं। उनको तो माफ़ी नहीं मिलनी चाहिए। उन्होंने कहा कि सवाल यह है कि उनको किसी रियायत का मुस्तहिक होना चाहिए या नहीं। केपी वज़ीर आला हाउस में फसादियों के एजाज़ में तकरीब होती है, उन फसादियों को वहाँ हला शेरी और शाबाश दी जाती है। उनको कहा जाता है वेरी गुड, बड़ा कारनामा सर अंजाम देकर आए हो। उनका कहना है कि पीटीआई वाले झूठ बहुत बोलते हैं। पीटीआई रहनुमा डॉक्टर यास्मीन राशिद ने कहा है कि उम्मीद रखते हैं सियासतदान इकट्ठे हुए हैं तो समझदारी की बात करेंगे। लाहौर में इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हमारे लिए सबसे अहम जमहूरियत है और जमहूरियत एहतजाज का हक देती है। यास्मीन राशिद ने कहा कि हमारी कोई डिमांड नहीं है, सिर्फ हमारे कारकुनों को रिहा किया जाए, बानी पीटीआई समेत सियासी कैदियों को रिहा किया जाए। 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की जुडिशल इंक्वायरी होनी चाहिए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अमीर मकाम ने कहा कि बानी पीटीआई की रिहाई हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के बस में नहीं। बानी पीटीआई की रिहाई का हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी से कोई ताल्लुक नहीं। तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी मुल्की मफाद पर बात करे। अमीर मकाम ने कहा कि बानी पीटीआई की रिहाई पर बहस नहीं हो सकती। क्या मुज़ाकरात होंगे तो रिहाई मुमकिन हो सकेगी। तहरीक इंसाफ अदालत के जरिए बानी पीटीआई को रिहा करवाए। बानी पीटीआई अदालत में अपनी बेगुनाही साबित करें। उनकी डिक्शनरी में मुल्क का मफाद नहीं है। लीगी रहनुमा अमीर मकाम ने मजीद कहा कि बानी पीटीआई का मफाद सिर्फ उनकी अपनी जात है। खबर देंगे इंसदाद दहशतगर्दी अदालत इस्लामाबाद में 26 नवंबर एहतजाज से मुतालिक केस की समाअत हुई। अदालत ने 13 मुकदमात में 250 से ज्यादा मुल्जिमान की दरखास्तें जमानत मंजूर कर लीं। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 150 मुल्जिमान की दरखास्तें खारिज कर दी। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने मजमूई तौर पर 436 जमानत की दरखास्तों पर महफूज फैसला सुना दिया। थाना बनी गाला के 18, थाना कोहसार के 43, थाना शहजाद टाउन के 9, थाना नून के मुकदमे के 17 मुल्जिमान की जमानतें मंजूर की गईं। थाना अपारा के 70, थाना I9 के 30, थाना मारगला के 13, थाना सहाला के 25 और थाना शम्स कॉलोनी के 30 मुल्जिमान की जमानतें मंजूर हुईं। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कि कुरम में असलहा जमा कराने के लिए फरीकैन 15 दिनों में मरबूत लाहे अमल देंगे। कल कुरम में जाने वाले काफिले के लिए सफरी और हिफाजती इंतजाम जारी हैं। एपेक्स कमेटी के फैसले के मुताबिक कुरम को असलहा और बंकस से पाक किया जाएगा। मुशीर इत्तलात केपी ने मजीद कहा कि कुरम में असलहे की आज़ादाना नुमाइश और इस्तेमाल पर पाबंदी होगी। असलहा खरीदने के लिए कुरम में चंदा जमा करने की इजाज़त नहीं होगी। बैरिस्टर सैफ ने कहा कि मुआहदे के मुताबिक कुरम में फरीकैन के हर किस्म के बंकस की तामीर पर पाबंदी होगी। पहले से मौजूद बंकस 1 माह में ख़त्म कर दिए जाएंगे और बंकस कराने
کے بعد لشکر کشی کرنے والی فریقین کو دہشت گرد سمجھا جائے گا۔ کرم میں امن کی صورتحال بہتر بنانے کے لیے حکومت کی جانب سے متعدد اقدامات کیے گئے ہیں۔ 4 جنوری سے راستوں کی بندش میں نرمی کی جائے گی۔ مسافروں خوراک کی ترسیل کے لیے قافلے چلیں گے جن کی سیکیورٹی پولیس اور ایف سی کے اہلکار فراہم کریں گے۔ سرکاری ذرائع کے پولیس کی مدد کے لیے دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کی سپورٹ بھی حاصل ہوگی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ کرم کے حالات کو بہتر بنانے کے لیے امن کمیٹیاں بھی قائم کی گئی ہیں جن میں جرگہ مشیران اور سابق اراکین اسمبلی سمیت دیگر نمائندین شامل ہیں۔ کرم امن معاہدے کے بعد وفاق نے صوبے کو ایف سی کی 10 پلاٹونز کی خدمات فراہم کر دی ہیں۔ کرم کے راستوں کی حفاظت کی غرض سے 400 پولیس اہلکاروں کی بھرتی کے لیے صوبائی حکومت نے NOC بھی جاری کر دیا ہے جس کے تحت بھرتیاں چند روز میں شروع ہو جائیں گی۔ اسی طرح ایف سی پلاٹونز کو کرم کے راستوں کی حفاظت کی ذمہ داری دے دی جائے گی جو کرم آمد و رفت کرنے والے قافلوں کے تحفظ کے لیے پولیس کی معاونت بھی کریں گے۔ صوبوں میں دینی مدارس کی رجسٹریشن کے قانون سازی کے معاملے پر وزیر اعظم نے مولانا فضل الرحمان کو حمایت کی یقین دہانی کرا دی۔ سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان کا وزیر اعظم شہباز شریف کو ٹیلی فون۔ مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم سے صوبوں میں قانون سازی کے لیے کردار ادا کرنے کی درخواست کی جس پر وزیر اعظم نے مولانا فضل الرحمان کو حمایت کی یقین دہانی کرا دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے کہ صوبوں میں قانون سازی کے لیے وزرائے اعلیٰ سے رابطہ کروں گا۔ سفارتی سطح پر بڑی کامیابی حاصل، پاکستان نے اقوام متحدہ سلامتی کونسل کے غیر مستقل رکن کے طور پر ذمہ داریاں سنبھال لیں۔ سلامتی کونسل میں پاکستان کا پرچم بھی لگا دیا گیا۔ دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ پاکستان نے اقوام متحدہ سلامتی کونسل کے غیر مستقل رکن کے طور پر اپنی 2 سالہ مدت کا آغاز کر دیا۔ اقوام متحدہ میں سلامتی کونسل کے غیر مستقل ارکان کی ذمہ داریاں سنبھالنے کی تقریب ہوئی۔ پاکستان کے مندوب عاصم افتخار نے غیر مستقل ارکان کے پرچم رکھنے کی تقریب میں شرکت کی اور پھر سلامتی کونسل میں پاکستان کا پرچم لگا دیا گیا، جس کے بعد اقوام متحدہ سلامتی کونسل میں پاکستان کی غیر مستقل رکن کے طور پر 2 سالہ مدت کا آغاز ہو گیا۔ دیگر غیر مستقل ارکان ڈنمارک، یونان، پناما اور صومالیہ کے پرچم بھی لگائے گئے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم کا کہنا تھا کہ سلامتی کونسل کے غیر مستقل رکن کے طور پر دنیا کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے میں فعال اور تعمیری کردار ادا کریں گے۔ پاکستان میں مجموعی طور پر سیکیورٹی کی صورتحال بہت بہتر ہے۔ پاکستان ایک مضبوط ملک ہے، ہماری قوم متحد ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان 8ویں بار غیر مستقل رکن منتخب ہوا۔ گزشتہ سال جون میں پاکستان کو اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے 193 رکن ممالک میں سے 182 کے ووٹ ملے تھے۔ سلامتی کونسل 5 مستقل اور 10 غیر مستقل ارکان پر مشتمل ہے۔ مستقل ارکان میں امریکہ، برطانیہ، روس، چین اور فرانس شامل ہیں۔ اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے نیشنل پولیس اکیڈمی کی اپ گریڈیشن کا اعلان کر دیا۔ محسن نقوی کی زیر تربیت افسران کو رہائش کی معیاری سہولتیں فراہم کرنے کی ہدایت کی گئی۔ نیشنل پولیس اکیڈمی کا ماسٹر پلان بھی طلب کر لیا گیا۔ جانیے اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے نیشنل پولیس اکیڈمی کا دورہ کیا اور اکیڈمی ہاسٹل اور میس کا تفصیلی معائنہ کیا۔ وزیر داخلہ نے زیر تربیت افسران کے لیے فراہم کردہ سہولیات کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی نے زیر تربیت افسران سے ملاقات کی اور ان سے سہولیات سے متعلق دریافت کیا۔ انہوں نے پولیس اکیڈمی میس میں کھانا کھا کر معیار چیک کیا اور کھانے کی تعریف بھی کی۔ بعد ازاں وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت نیشنل پولیس اکیڈمی کی تنظیم نو کے حوالے سے اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا جس میں نیشنل پولیس اکیڈمی کے سربراہ اور متعلقہ حکام نے شرکت کی۔ دوران اجلاس وزیر داخلہ محسن نقوی نے زیر تربیت افسران کو رہائش کی معیاری سہولیات فراہم کرنے کی ہدایت جاری کی اور نیشنل پولیس اکیڈمی کا ماسٹر پلان بھی طلب کر لیا۔ اس موقع پر وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ سب سے پہلے بین الاقوامی معیار کے کنسلٹنٹ سے پولیس اکیڈمی کا نیا ماسٹر پلان تیار کروایا جائے۔ نیشنل پولیس فاؤنڈیشن کی جانب سے 25 کروڑ کا چیک جلد نیشنل پولیس اکیڈمی کے حوالے کر دیا جائے۔ پولیس اکیڈمی کو مالی طور پر خود مختار ادارہ بنانا ہے۔ محسن نقوی نے مزید کہا کہ نیشنل پولیس اکیڈمی میں ملٹری اکیڈمی کاکول کی طرح بہترین آفیسرز تعینات کیے جائیں گے۔ پولیس اکیڈمی میں تعینات ہونے والے افسران کو بہتر الاؤنسز اور سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ نیشنل پولیس اکیڈمی میں ماڈل تھانہ اور تربیتی لیبارٹریاں بھی بنائی جائیں گی تاکہ افسران کو اس ضمن میں تربیت فراہم کی جا سکے۔ وفاقی وزیر داخلہ نے مزید کہا کہ نیشنل پولیس اکیڈمی کو ایک بین الاقوامی معیار کا ادارہ بنانا ہے۔ دیگر ممالک سے افسران ٹریننگ کے لیے نیشنل پولیس اکیڈمی آئیں گے۔ دوسری جانب وزیر اطلاع سندھ شرجیل انعام میمن نے کراچی ریڈ لائن BRT میں حائل رکاوٹوں کو جلد از جلد ختم کرنے اور کام میں تیزی لانے کی ہدایت کر دی ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کی زیر صدارت ریڈ لائن بی آئی ٹی پروجیکٹ کے حوالے سے اجلاس ہوا، جس میں سیکریٹری ٹرانسپورٹ اسد ضامن، چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ نجم شاہ اور دیگر نے شرکت کی۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے نمائندوں اور بین الاقوامی کنسلٹنٹس نے بھی اجلاس میں آن لائن شرکت کی ہے۔ 3 گھنٹے تک جاری رہنے والے اجلاس میں ریڈ لائن بی آئی ٹی میں حائل رکاوٹوں اور مسائل کے فوری حل پر گفتگو کی گئی۔ ٹرانس کراچی کے سی ای او طارق منظور نے عمل درآمد میں درپیش چیلنجز کے حوالے سے بریفنگ دی۔ طارق منظور نے بتایا کہ یوٹیلیٹی پرووائیڈرز کی جانب سے ری لوکیشن کے حوالے سے خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے جا رہے۔ شرجیل میمن نے تمام اسٹیک ہولڈرز کے مسائل حل کرنے اور بلا روک ٹوک پیش رفت یقینی بنانے کے لیے 5 دن کی ڈیڈ لائن دے دی۔ انہوں نے ایئرپورٹ کے قریب کام شروع کرنے کے لیے سول ایویشن سے رابطے کی بھی ہدایت کی ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ نے کہا کہ ریڈ لائن بی آئی ٹی منصوبے میں مزید تاخیر ناقابل قبول ہے، ٹائم لائن سے پہلے کام مکمل کرنا ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ریڈ لائن بی آئی ٹی کراچی کے لیے ایک فلیگ شپ ٹرانسپورٹیشن پروجیکٹ ہے، جس کا مقصد ماحول دوست ماس ٹرانزٹ سسٹم کے ذریعے کراچی کے ٹرانسپورٹ کے نظام میں انقلاب لانا ہے۔ شرجیل میمن نے یہ بھی کہا کہ پروجیکٹ مکمل ہونے پر ریڈ لائن بی آئی ٹی سے روزانہ ہزاروں مسافروں کو سفری سہولت ملے گی۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی مذہبی امور کے اجلاس میں 10 دسمبر تک موصول ہونے والی تمام حج درخواستیں کامیاب قرار پائی گئیں۔ وفاقی وزیر مذہبی امور نے حج درخواستیں 5000 کے محدود کوٹے پر جلد دوبارہ وصول کرنے کا اعلان کر دیا۔ وزارت مذہبی امور کے حکام نے بتایا کہ کوشش کر رہے ہیں اس سال حج اخراجات 11 لاکھ سے کم ہوں۔ ایئرپورٹ اور پرائیویٹ حج آپریٹرز اور وزارت مذہبی امور کے درمیان کمپنیوں کی تعداد کے حوالے سے ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ سعودی عرب کی ہدایت اور وفاقی کابینہ کے فیصلے کے مطابق 163 کمپنیوں کو 46 میں سے ضم کیا۔ وزارت مذہبی امور کے حکام نے مزید کہا کہ پرائیویٹ ٹور آپریٹرز یہ فیصلہ ماننے کو تیار نہیں۔ چیئرمین کمیٹی نے معاملے کے حل کے لیے ذیلی کمیٹی قائم کر دی ہے۔ برطانیہ میں شدید برف باری کی 3 روزہ وارننگ جاری کر دی گئی۔ انگلینڈ، اسکاٹ لینڈ اور ویلز میں ہفتے سے پیر تک شدید برف باری کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ متاثرہ علاقوں میں 1 فٹ تک برف پڑ سکتی ہے۔ برف باری، بارش، پھسلن، سیلاب، یخ پستہ درجہ حرارت کے باعث اسکول، سڑکیں بند، پروازوں اور ٹرین کا نظام متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ اسرائیلی فوج کے غزہ پر حملے جاری ہیں۔ غزہ پولیس چیف محمود صلاح اور معاون حسان مصطفیٰ سمیت مزید 50 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق شدید سردی میں غزہ میں بچوں کی جان لینے لگی کھلے آسمان تلے خیموں میں بے گھر فلسطینیوں کی ٹھنڈ سے اموات کی تعداد 8 ہو چکی ہے۔ دوسری جانب غزہ جنگ کی طوالت اسرائیلی فوجیوں میں ذہنی دباؤ کا سبب بن گئی۔ گزشتہ سال 28 اسرائیلی فوجیوں نے خودکشی کر لی، جبکہ ہزاروں اسرائیلی فوجیوں نے غزہ میں لڑنے سے بھی انکار کر دیا ہے۔ خبر دیں گے جنوبی کوریا کے آرمی چیف سمیت گرفتار 2 فوجی افسران پر بغاوت کے الزامات کے تحت فرد جرم عائد کر دی گئی ہے۔ مقامی میڈیا کے مطابق آرمی چیف پارک آن سو اور لیفٹیننٹ جنرل کواک جونگ کیون پر بغاوت اور طاقت کے غلط استعمال کے الزامات کے تحت حراست میں فرد جرم عائد کی گئی ہے۔ مقامی میڈیا کے مطابق دونوں کو استغاثہ نے تحقیقات کے دوران حراست میں لیا تھا۔ جنوبی کوریا کے صدر نے گزشتہ ماہ ملک میں مارشل لاء نافذ کر دیا تھا۔ اسی روز پارلیمنٹ کی جانب سے مارشل لاء کے خلاف ووٹ دیے جانے پر مارشل لاء اٹھانے کا اعلان کیا گیا تھا۔ اور چین نے امریکہ کی میزائل اسلحہ طیارہ سازی کی کمپنیوں پر پابندی عائد کر دی۔ چین میں پابندی کی زد میں آنے والی 28 امریکی کمپنیوں میں اسپیس اور سیکیورٹی ادارے شامل ہیں۔ چینی وزارت تجارت کے مطابق مذکورہ کمپنیوں کو ایکسپورٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کر لیا گیا ہے۔ فیصلے کا مقصد قومی سلامتی کا تحفظ اور عالمی ذمہ داریاں پوری کرنا ہے۔ پابندیوں سے چین میں ان کی امریکی کمپنیوں اور افراد کے ریل اسٹیٹ اور دیگر اثاثے بھی منجمد کیے گئے ہیں۔ بلوچستان کے پاک افغان شمال سرحدی علاقوں میں موسلادھار بارش، نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ چمن میں بجلی کی سپلائی معطل، کوئٹہ چمن شاہراہ پر ٹریول ایڈوائزری جاری۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ بلوچستان کے پاک افغان شمال سرحدی علاقوں میں موسلادھار بارش سے نشیبی علاقے اور ندی نالے زیر آب آ گئے۔ مسلسل بارشوں کے سبب چمن میں بجلی کی سپلائی معطل ہو گئی۔ کئی علاقوں میں بجلی کی لائنیں ٹرپ کر گئیں۔ شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ موسلادھار بارشوں کی شدت کے پیش نظر کوئٹہ چمن شاہراہ پر اگلے 24 گھنٹوں کے لیے ٹریول ایڈوائزری جاری کر دی گئی۔
मुल्क भर में सर्दी की शिद्दत बदस्तूर बरकरार, शुमाली इलाकों में दर्जा हरारत नुक्ताए अंजुमात से नीचे आ गया। इस दौर में -3, स्कर्दू में -2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि फैसलाबाद में 5, सियालकोट में 6, रावलपिंडी में 7, मुल्तान में 8, लाहौर में 9, जबकि कराची में 10 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। चित्राल शहर के करीब 6 इंच बर्फ पड़ी। खैबर पख्तूनख्वा के इलाके कागान, नारान, शोगरान और कलाम भी बर्फ से ढक गए। सवात के शहर मैंगोरा में भी बारिश की वजह से सर्दी का एहसास बढ़ गया, जबकि आजाद कश्मीर के मुजफ्फराबाद में हल्की बारिश हुई और वादी लीपा और नीलम में बर्फबारी का सिलसिला जारी रहा। और नाजरीन, कराची के मौसम की बात करें तो महकमे मौसमियात कराची में भी सर्दी की शिद्दत बढ़ने की पेशगोई कर दी है। पारा सिंगल डिजिट में जाने का इम्कान है। मजीद जानते अपनी नुमाइंदा सैयदा मुमना अशरफ से। जी मुमना, बताइएगा। जी बिल्कुल, शहर कायद में आइंदा 24 घंटों के दौरान मौसम सर्द और खुश्क रहने का इम्कान है, लेकिन कराची के शहरी एक नई कोल्ड वेव के लिए भी तैयार हो जाएं। मौसमियाती तज्जियाकार का कहना है कि 4 जनवरी से शहर कराची में सर्दी की शिद्दत बढ़ने का इम्कान है, और जो कि बलूचिस्तान में मगरिबी हवाओं का सिस्टम भी दाखिल हो चुका है, जिससे शहर कराची भी सर्द हवाओं की लपेट में आ सकता है। मौसम का हाल बताने वालों का ये भी कहना है कि आइंदा आने वाले 8 से चंद रोज में सख्त सर्दी की पेशगोई है और पारा जो है वो सिंगल डिजिट में रहने का इम्कान है। हफ्ते के रोज कराची में तेज हवाएं चल सकती हैं और यकबस्ता हवाओं के बायस पारा जो है वो कम से कम 6 डिग्री तक रिकॉर्ड हो सकता है, जबकि तेज हवाएं चलने से दिन के औकात में भी मौसम सर्द रहेगा। जी, महकमा मौसमियात ने मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और बर्फबारी की पेशगोई कर दी है। मुल्क भर में सर्दी की शिद्दत बरकरार है। बैनुल-अक़वामी मौसमियाती वेबसाइट के मुताबिक सुबह सवेरे अस्तोर में दर्जा हरारत -3, स्कर्दू में -2 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। फैसलाबाद 5, सियालकोट 6, रावलपिंडी 7, लाहौर में 9, जबकि कराची में दर्जा हरारत 10 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड हुआ है। महकमा मौसमियात के मुताबिक बालाई खैबर पख्तूनख्वा, शिमाली बलोचिस्तान, गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और मुल्हिका पहाड़ी इलाकों में हल्की बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। बलोचिस्तान के इलाकों कोयटा, चमन, पशीन, ज़ियारत और खला अब्दुल्ला में भी बारिश और बर्फबारी का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक पंजाब के ज़्यादातर मैदानी इलाकों और बालाई सिंध में सुबह और रात के औकात में दरमियानी से शदीद धुंध छाए रहने की तवक्को है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मरी, गिलियात और गिरदोनवाह में हल्की बारिश के साथ बर्फबारी का भी इम्कान है। सिंध के बेशतर अजला में मौसम सर्द और खुश्क रहने का इम्कान है। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए MTN न्यूज़ के साथ रहें।